वेलकम बैक। अहम खबर है, जिनसी हरासगी और ब्लैक मेलिंग का मकरू धंधा अस्पतालों में भी पहुंच गया है। जिनाह अस्पताल में सैकड़ों नाजेबा वीडियोस के स्कैंडल का इंकशाफ हुआ है। मकरू धंधे में मुलव्विस बरतानिया पलट डॉक्टर गुलबर्ग से गिरफ्तार भी कर लिया गया है। जिनसी दरिंदे से सैकड़ों नाजेबा वीडियोस और तस्वीर बरामद हुई हैं। डॉक्टर्स से मिलने वाले डाटा में नर्सेज और लेडी डॉक्टर्स की नाजेबा वीडियोस शामिल हैं। लाहौर जिनाह अस्पताल का अमला भी मकरू धंधे में मुलव्विस निकला है। आला तालीम और अच्छी नौकरी भी इस मकरू फेल से बाज न रख सकी। अहम खबर है, सबसे पहले सेमी न्यूज आप तक पहुंचा रहा है और आपको बताते चलें कि लाहौर जिनाह अस्पताल में सैकड़ों नाजेबा वीडियोस के स्कैंडल का इंकशाफ हुआ है। मकरू धंधे में मुलव्विस बरतानिया पलट डॉक्टर गुलबर्ग से गिरफ्तार भी कर लिया गया है। जिनसी दरिंदे से सैकड़ों नाजेबा वीडियोस और तस्वीर बरामद की गई हैं। और इसी तमाम पर सूरत हाल पर बात करने के लिए स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा सेमी न्यूज मलिक मुश्ताक ने। मलिक मुश्ताक, बताइएगा ये क्या स्कैंडल है, इस हवाले से अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये वाकया है जिनाह हॉस्पिटल का कि डॉक्टर हारिस अब्दुल्ला हारिस नामी डॉक्टर जो बरतानिया से पढ़ लिख कर यहाँ पर ड्यूटी कर रहे थे, इनके खिलाफ 7/10/2021 को FIA फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी FIA को एक दरख्वास्त मसूल हुई जिसका नंबर 167/2021 ये इनको दरख्वास्त मसूल हुई। और इस दरख्वास्त पर सबा शौकत सब इंस्पेक्टर FIA को ये दरख्वास्त सौंपी गई। उसके बाद उन्होंने इस पर काम शुरू किया और चूंकि ये दरख्वास्त मौसूल होने पर एक टीम तश्कील दी गई जो डॉक्टर अब्दुल्ला हारिस को ढूंढ रही थी। और आज जब डॉक्टर अब्दुल्ला हारिस गुलबर्ग से गुजर रहे तो FIA की मुकम्मल एक टीम ने उनकी गाड़ी को रोका और अरेस्ट किया। अरेस्ट करने के बाद फौरी तौर पर जाहिर है कि उनका मोबाइल जो है वो कब्जे में लिया गया, क्योंकि जो दरख्वास्त दी गई थी उसमें वाज़ेह तौर पर लिखा गया था कि अब्दुल्ला हारिस नामी डॉक्टर जो है वो बरहना तस्वीरें वीडियोस बनाकर लड़कियों को ब्लैकमेल करता है। इस हवाले से मुकम्मल तफसीलात भी थी और साथ ही दरख्वास्त के तमाम सबूत जो हैं वो लगाए गए थे। डॉक्टर की जब गिरफ्तारी की गई उसके बाद उसका मोबाइल जो है पुलिस ने FIA ने अपने कब्जे में लिया तो उसके अंदर से जो डाटा मिला, डाटा में से 50 से ज्यादा नर्सिस और डॉक्टर की बरहना तस्वीरें, वीडियोस और ये सारा मवाद जो है वो हासिल हुआ। और उसके बाद जो है डॉक्टर को फौरी तौर पर FIA जो है वो अपने दफ्तर ले गई और इब्तदाई तफ्तीश में डॉक्टर ने कुछ चीज़ों का इतराफ भी किया है। इतराफ तो करना ही था जब मोबाइल में से इतनी ज़्यादा बरहना वीडियो तस्वीरें मिली हैं। FIA का कहना है कि मज़ीद फर्दर इनकी इंक्वायरी होगी, चूंकि ये बहुत सारी तस्वीरें और बहुत सारी वीडियोस हैं। और दरख्वास्त जो है वो एक खातून की तरफ से दरख्वास्त मौसूल हुई थी, उस पर कार्रवाई करते हुए डॉक्टर अब्दुल्ला हारिस को गिरफ्तार किया गया है। चूंकि अब डॉक्टर अब्दुल्ला हारिस FIA की तहवील में है तो मोबाइल भी तहवील में है, तो बाकायदा जो है इस पर इन्वेस्टिगेशन होगी और जो तस्वीर जो वीडियो मौसूल हुई हैं उसके बाद पता चलेगा ये किन किन लोगों की वीडियोस हैं। चूंकि वीडियो और तस्वीर इस हालत की हैं कि वो दिखाई नहीं जा सकती मीडिया पर, या इस हवाले से FIA का कहना है कि ये वीडियोस जो हैं ये इंतहाई बरहना और अजीब। मुश्ताक साहब, मैं आपसे यहाँ पर ये जानना चाहूंगी कि ये जो जिनसी हरासगी का ब्लैक मेलिंग का मकरू धंधा सामने आया है, बताइएगा इसमें स्टाफ के बाकी लोग भी शामिल हैं, अस्पताल के और लोग भी इस मकरू धंधे का हिस्सा हैं? देखें जी, अगर तो जो दरख्वास्त मिली थी वो एक खातून की थी तो वीडियो भी अगर एक खातून की मिलती तो कुछ कदरे मुनफरिद होता केस। लेकिन अब चूंकि 50 से ज्यादा डॉक्टर्स और नर्सिस की बरहना वीडियो जब मिली हैं तो इसमें वाज़ेह है कि डॉक्टर के साथ दूसरे लोग भी जरूर मिले होंगे, चूंकि ये इतना साफ सुथरा शोबा है डॉक्टरी का, लोग ये मसीहा समझा जाता है डॉक्टर को, और इतना मकरू किस्म का धंधा जो है वो एक लाहौर के बड़े हॉस्पिटल के डॉक्टर के नाम ये लग रहा है। लग क्या रहा है कि अब वो मुलजिम साबित हो चुके हैं, क्योंकि उसके अपने मोबाइल में इतनी ज्यादा वीडियो मिली हैं। तो ये मुकम्मल तौर पर इंक्वायरी होगी और पता चलेगा। वाज़ेह है कि एक शख्स अकेला बंदे का ये काम नहीं, साथ मजीद अमला और उसके दोस्त भी कुछ शामिल होंगे जो ये वीडियो
بناتے تھے, کیونکہ کچھ ویڈیوز میں ڈاکٹر خود بھی نظر آ رہے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ ویڈیو بنانے والا کو تیسرا شخص بھی ان کے ساتھ موجود ہوتا تھا. تیسری بات یہ بتائی جا رہی ہے کہ جن لڑکیوں کی, جن نرسز کی, ڈاکٹرز کی ویڈیو ملی ہیں, ان میں زیادہ تر مدہوش دکھائی دے رہی ہیں, اور بتایا یہ بھی جا رہا ہے کہ شاید یہ ڈاکٹر پہلے لڑکیوں کو, ڈاکٹرز کو, نرسز کو جو ہے وہ نشہ آور کوئی چیز پھیلاتا تھا, کوئی انجیکشن لگاتا تھا, چونکہ وہ ڈاکٹر ہے اسے معلوم ہے, اور اس کے بعد جو ہے یہ ویڈیو بنائی جاتی تھی. اس حوالے سے یہ پتہ کیا جا رہا ہے, کیونکہ ایف آئی اے کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ کبھی امکان ہے کہ اس کیس میں مزید لوگ بھی شامل ہوں گے اور ان کا بھی جلد پتہ چل جائے گا. جی اچھا, یہاں پہ میں یہ آپ سے جاننا چاہوں گی ملک مشتاق کہ جیسے کہ آپ نے کہا ایک خاتون ڈاکٹر نے کمپلین رجسٹر کروائی ایف آئی اے پر, جس پہ کارروائی کرتے ہوئے گرفتار کر لیا گیا ہے مجرم کو. کیا مزید لوگ بھی سامنے آئے ہیں اس کے بعد؟ مزید رپورٹس بھی سامنے آ رہی ہیں جن کی ویڈیوز ہیں, ان میں سے بھی کوئی سامنے آیا ہے؟ چونکہ جی 7 نیوز نے جو سب سے پہلے بریک کی ہے یہ خبر, اور یہ واقعہ جو ہے یہ ڈاکٹر عبداللہ حارث کی گرفتاری جو ہے اب سے تقریباً 1 گھنٹہ پہلے گلبرگ کے علاقہ سے ہوئی ہے, اور اسے جو ہے ایف آئی اے کے دفتر لے جایا گیا ہے. تو چونکہ ابھی تو مواد ملا ہے, ڈیٹا جو ہے وہ ریسیو ہوا ہے, تو ایف آئی اے کام کا یہ کہنا ہے کہ جلد تمام حقائق جو ہیں وہ سامنے آئیں گے جب انویسٹیگیشن ہوگی. ابھی تو یہ اہم بات ہم نے بتائی ہے کہ جو موبائل ڈاکٹر عبداللہ حارث کا ایف آئی اے نے اپنے قبضے میں لیا ہے, اس میں سے 50 سے زیادہ, تقریباً 60-70 کے قریب ڈاکٹر, نرسز اور کچھ لڑکیاں موجود ہیں جن کی برہنہ ویڈیو اور تصاویر موجود ہیں. تو چونکہ ابھی 2 ہی گھنٹے گزرے ہیں اس کارروائی کو, تو لگتا تو یہی ہے کہ جلد پتہ چل جائے گا. اس کارروائی کو تو 2 گھنٹے گزرے ہیں, بتائیے گا یہ کمپلین کب رجسٹرڈ ہوئی تھی؟ جی کمپلین یہ 7/10/2021 کو یہ کمپلین جو ہے وہ 7:30 بجے رات ایف آئی اے دفتر رجسٹرڈ ہوئی تھی, اور صبا شوکت نامی سب انسپیکٹر, خاتون سب انسپیکٹر ہیں ایف آئی اے کی, صبا شوکت, جن کے نام یہ درخواست ڈالی گئی تھی, اور انہوں نے یہ انکوائری شروع کی تھی. اور اس کے بعد 167/2021 کے تحت یہ اس کو نمبر لگایا گیا. اس کے بعد اس میں سیکشن 23, 24, 21, 22 ایڈ کرنے کے بعد جو ایف آئی اے کا اپنا ایک طریقہ کار ہے, اس کے تحت جو ہے وہ کاروائی شروع کی گئی صبا شوکت نے. لیکن ٹھیک ہے ملک مشتاق, آپ سے اس حوالے سے مزید تفصیلات بھی جانیں گے. ابھی ناظرین کو بتاتے چلیں کہ جنسی ہراسگی اور بلیک میلنگ کا مکروہ دھندا ہسپتالوں میں پہنچ چکا ہے, اور لاہور کے جناح ہسپتال میں سینکڑوں نازیبا ویڈیوز کے اسکینڈل کا انکشاف ہوا ہے. مکروہ دھندے میں ملوث برطانیہ پلٹ ڈاکٹر گلبرگ سے گرفتار بھی کیا جا چکا کہ جنسی درندے سے سینکڑوں نازیبا ویڈیوز اور تصاویر برآمد ہوئی ہیں. ڈاکٹر سے ملنے والا ڈیٹا, جس میں ڈیٹا میں نرسز اور لیڈی ڈاکٹرز کی نازیبا ویڈیو شامل ہیں. لاہور جناح ہسپتال کا عملہ بھی مکروہ دھندے میں ملوث ہے, جبکہ اعلیٰ تعلیم اور اچھی نوکری بھی اس مکروہ فعل سے باز نہیں رکھ سکی. اور یہ خبر آپ کو بتا رہے ہیں کہ جنسی ہراسگی اور بلیک میلنگ کا مکروہ دھندا ہسپتالوں میں بھی پہنچ چکا ہے, جبکہ جناح ہسپتال میں سینکڑوں نازیبا ویڈیوز کے اسکینڈل کا انکشاف ہوا ہے. مکروہ دھندے میں ملوث برطانیہ پلٹ ڈاکٹر گلبرگ سے گرفتار کر لیا گیا ہے. جنسی درندے سے سینکڑوں نازیبا ویڈیوز اور تصاویر بھی برآمد کی گئی ہیں. ڈاکٹر سے ملنے والا ڈیٹا میں نرسز اور لیڈی ڈاکٹرز کی نازیبا ویڈیو شامل ہیں. نیوز اسٹوڈیو سے اتنا ہی. باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے 7 نیوز.